नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। माशा अल्लाह, आज आप हज़रात किराम की खिदमत में कुरान करीम के चैलेंज से मुताल्लिक़ चंद निहायत अहम बातें पेश की जा रही हैं जो जहनों में बिठा लेने और दिलों में उतार लेने के काबिल हैं। कुरान करीम के एजाज़ और चैलेंज के मौजू पर दाई इस्लाम हज़रत मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी अलैहि रहमा, मुफक्किर इस्लाम हज़रत मौलाना सैयद अबुल हसन अली हसनी नदवी अलैहि रहमा और प्रोफेसर सैयदा मेहरुन्निसा बख्तियारिया अलैहा रहमा की इबारात और मलफूज़ात भी पेश खिदमत हैं, जिनसे कुरान करीम के एजाज़ और चैलेंज की भरपूर वजाहत और सराहत होती है। आइए अब मौजू का आगाज़ करते हैं। कुरान करीम का अरब में जिस वक्त नुज़ूल हुआ, अरब फसाहत व बलागत में बहुत मशहूर थे। मरकज़ी मकामात पर मुशायरे हुआ करते थे, बड़े बड़े मेले लगा करते थे। अरब के अवाम व ख़वास बेहतरीन कलाम सुनने के आदी थे। उनके ज़ौक़ अदबी व शौक़ शायरी का चर्चा था। ऐसे माहौल में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान जैसा ज़िंदा जावेद मौजज़ा दिया गया। जब उन लोगों ने कुरान को सुना तो मबहूत हो गए कि एक उम्मी शख्स की ज़ुबान से फसाहत व बलागत से लबरेज़, मानी व मतालिब से भरा हुआ कलाम कैसे अदा हो रहा है, जो निहायत बेमिसाल और इंतहाई लाजवाब है। कुरान करीम का अंदाज़ व उसलूब दुनिया की हर किताब से मुख्तलिफ है। कुरान करीम की हर बात सादा होने के बावजूद अपने अंदर एक समंदर समोए हुए है। एजाज़ कुरानी से उन लोगों को इतना ताज्जुब व तहय्युर हुआ कि उनमें बास कुफ़ार कहने लगे कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उम्मी हैं, यानी उन्होंने किसी से नहीं पढ़ा है, और इस बात से हम सब अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। फिर ऐसा मबहूत कर देने वाला और ताज्जुब में डाल देने वाला कलाम ये कैसे पेश कर रहे हैं? कोई शख्स यकीनन ऐसा है जो इनको ऐसा कलाम बनाकर दे रहा है। इसके जवाब में अल्लाह ताला ने कुफ़ार मक्का को मुखातब करके चैलेंज किया कि 10 आयत या कम अज़ कम एक आयत सही कुरान जैसी बनाकर पेश तो कर दो। इरशाद रब्बानी है, ऐ मोहम्मद आप मुनकिरों से कह दीजिए, अगर कुल आदमी और जिन जमा होकर ऐसा कुरान पेश करना चाहें, अगरचे एक दूसरे के मददगार हों, तब भी ऐसा न कर सकेंगे। सूरह बनी इसराइल आयत 88। चैलेंज का मफहूम बहुत वसी है। इससे मुराद महज स्टाइल नहीं है बल्कि मानवी पहलू भी है। कुरान करीम का चैलेंज दुनिया के तमाम मुनकिरीन के लिए है। लिहाजा कुरान करीम के बाद जितने फ़लसफ़े वजूद में आए हैं और नज़रियात और इज़म्स पेश हुए हैं, उनमें से अक्सर कुरान करीम के बदल के तौर पर इसके मानवी पहलू के जवाब की कोशिशें हैं, मगर दुनिया बराबर मुशाहदा करती आई है कि सब के सब नाक़िस और नाकारा हैं। दर हकीकत कुरान करीम का चैलेंज तमाम उलूम व फ़नून, फसाहत व बलागत, ज़ुबान व अदब, उसलूब व मौजू के एतबार से है। और कुरान करीम का चैलेंज हर ज़माने, हर मुल्क, हर इलाक़े में क़यामत तक के लिए है। फसाहत व बलागत के इमाम, बड़े बड़े शोला बयान मुक़र्रिर, माए नाज अदीब, अंदाज़ व उसलूब के माहिर, तसनीफ़ व तालीफ़ के धनी, गर्ज़ के जो कोई कुरान करीम के मुकाबले पर आया तो कुरान करीम के उसलूब बयान और हुस्न अदब की ताब ना ला सका। कुरान करीम के दिल पर असर करने वाली ताकत और तस्खीर कर लेने वाली क़ुव्वत से ऐसे मबहूत हुए कि उनकी निगाहें झुक गईं, ज़ुबानें गुंग हो गईं, कलम जवाब दे गया, अदबियत का सारा जोश ठंडा पड़ गया, फसाहत व बलागत का नशा जाता रहा और उनकी सलाहियत व काबिलियत अज़ाई में बुलंद के साथ
آخر کار قرآن کریم کے سامنے سب کے سب نے ہتھیار ڈال دیا۔ قرآن کریم 23 سال 23 ایئرز تک اہل زبان کو قرآن کریم کا مثل بنانے کی دعوت دیتا رہا، لیکن انتہائی کوششوں کے باوجود کسی کو ہمت نہیں ہوئی۔ 1400 سال گزر جانے کے بعد اب بھی قرآن کریم کا چیلنج اپنی جگہ قائم ہے۔ قرون اولیٰ یعنی شروع زمانے سے لے کر آج تک فصاحت و بلاغت، ادب و لغت، اسلوب و نگارش کی دنیا میں کوئی سورما ایسا پیدا نہ ہوا جو قرآن کریم کا مثل لانے کا تصور اور اس کے مقابلے کی ہمت کرتا۔ سب سے بڑی دلیل اس بات کی ہے کہ قرآن کریم اللہ کا کلام اور ایک معجزہ ہے۔ قرآن کریم کی ادبیت کاملہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ قرآن کریم انسانی کلام نہیں ہے۔ اگر کسی نے جواب لکھنے کی کوشش کی بھی تو خود اس کی کوشش اس کا مذاق اڑا گئی۔ مثلا مسیلمہ بن کذاب نے قرآن کا جواب پیش کیا۔ اس کا ایک نمونہ ملاحظہ ہو: الفیل ملفیل ما ادراک ملفیل حیوان عظیم لہ ذنب قصیر و خرطوم طویل۔ ہاتھی کیا ہاتھی، اور تو نے کیا سمجھا کہ کیا ہاتھی؟ وہ ایک بڑا جانور ہے جس کی ایک چھوٹی سی دم ہے اور لمبی سونڈ ہے۔ بحوالہ اسلام کی بنیادی تعلیمات، صفحہ 533، پروفیسر سید عطاء اللہ بخاری قادری، کراچی، پاکستان۔ یہ ہے وہ کلام جو قرآن کریم کے مقابلے میں ایک عرب نے پیش کیا، وہ بھی ایسے بھونڈے اور مضحکہ خیز طریقے سے۔ ابن مخفع نے، جو تابعین کرام کے زمانے میں فصاحت و بلاغت میں یگانہ روزگار تھا، قرآن کریم کا معارضہ یعنی قرآن کریم جیسی آیت یا آیات لکھنا شروع کیا۔ ایک روز ایک مکتب سے اس کا گزر ہوا جہاں ایک لڑکا سورہ ہود کی 44ویں آیت پڑھ رہا تھا۔ وَقِيلَ يَا أَرْضُ ابْلَعِي مَاءَكِ وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِي وَغِيضَ الْمَاءُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَاسْتَوَتْ عَلَى الْجُودِ وَقِيلَ بُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ۔ اور حکم آیا کہ اے زمین اپنا پانی نگل جا، اور اے آسمان تھم جا، اور پانی خشک کر دیا گیا اور کام تمام کر دیا گیا، اور کشتی جودی پہاڑ پر ٹھہری، اور حکم ہوا کہ بے انصاف قوم دور ہو جا۔ یہ سن کر وہ واپس آیا اور جو کچھ معارضہ اس نے لکھا تھا پھاڑ کر پھینک دیا، اور کہنے لگا میں گواہی دیتا ہوں کہ اس کا معارضہ کبھی پیش نہیں کیا جا سکتا، یہ انسان کا کلام نہیں ہے۔ بحوالہ آئینہ قرآن، صحیفہ جامعہ دارالسلام عمر آباد، 1977۔ قرآن کریم کی تاثیر و جاذبیت کا یہ حال تھا کہ عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ جیسے مضبوط انسان اپنے آپ پر قابو نہ پا سکے۔ اسی قرآن کریم کا اثر تھا کہ حبشہ کا باروب بادشاہ اسلام کی آغوش میں آ گیا اور اس کی دنیا دیکھتے ہی دیکھتے بدل گئی۔ قرآن کریم کی تلاوت کے وقت کفار مکہ شور مچاتے تھے، اس ڈر سے کہ کہیں اس قرآنی اثر سے دوسرے کفار مکہ مسلمان نہ ہو جائیں۔ تاریخ نے طفیل بن عمرو دوسی، عرب کے مشہور شاعر کو کانوں میں روئی ٹھونس کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتے دیکھا۔ بالآخر ایک مرتبہ تلاوت اس کے کانوں میں پڑ ہی گئی اور وہ یہ کہتا ہوا اسلام کی جھولی میں آ گیا کہ خدا کی قسم اس سے بہتر کلام کبھی نہیں سنا اور نہ اس سے اچھا کسی کا کلام پایا۔ سوید بن صامت رضی اللہ عنہ جو قبیلہ اوس کے بہت بڑے نامور و مشہور سردار تھے، قرآن کریم کو سننا تھا کہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ قرآن کریم کا ہر حرف و کلمہ نگینے کی طرح جڑا ہوا ہے۔ اس کی عبارت کی اثر انگیزی، مضامین کی روانی،
اس کے واعظ و نصیحت کی دلسوزی، اس کے انداز بیان کی جولانی، اس کے لافانی حقائق و معارف، اس کے انذار و تبشیر یعنی اس کے ڈرانے اور خوشخبری سنانے کا دل دہلانے والا انداز اپنی مثال آپ ہے۔ قرآن کریم اللہ کی کتاب ہے۔ یہ اس بات کی کھلی دلیل اور حقیقی ثبوت ہے کہ اس میں کسی اختلاف اور خلاف حقیقت بات کا پایا جانا محال ہے۔ اسی طرح زمانے کی تبدیلی یا ترقی سے قرآن کریم کی تاثیر، افادیت اور اہمیت میں کوئی بھی کمی کا آنا ممکن نہیں ہے۔ داعی اسلام حضرت مولانا سید ابوالعلا مودودی علیہ رحمہ اعجاز قرآنی کے تعلق سے فرماتے ہیں، قرآن کریم میں جو وسیع اور جامع علم پایا جاتا ہے وہ اس زمانے کے اہل عرب اور اہل روم و یونان و ایران تو درکنار، اس صدی کے اکابر اہل علم میں سے کسی کے پاس نہیں ہے۔ آج حالت یہ ہے کہ فلسفہ، سائنس اور علم عمران یا کسی بھی علم کی کسی ایک شاخ کے مطالعے میں اپنی عمر کھپا دینے کے بعد آدمی کو پتہ چلتا ہے کہ اس شعبہ علم کے آخری مسائل کیا ہیں، اور پھر جب وہ غائر نگاہ یعنی گہری نگاہ سے دیکھتا ہے تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ اس کتاب میں ان مسائل کا واضح جواب موجود ہے۔ یہ معاملہ کسی ایک علم تک محدود نہیں ہے بلکہ ان تمام علوم کے باب میں صحیح ہے جو کائنات اور انسان سے کوئی تعلق رکھتے ہیں۔ کیسے باور کیا جا سکتا ہے کہ 1400 برس پہلے ریگستان عرب میں ایک امی کو علم کے ہر گوشے پر اتنی وسیع نظر حاصل تھی اور اس نے ہر بنیادی مسئلے پر غور و خوض کر کے اس کا ایک صاف قطعی جواب سوچ لیا تھا۔ اعجاز قرآنی کے اگرچہ اور بھی بہت سے وجوہ ہیں، لیکن ان چند وجوہ ہی پر آدمی اگر غور کر لے تو معلوم ہو جائے گا کہ قرآن کا معجزہ ہونا جتنا نزول قرآن کے زمانے میں واضح تھا اس سے بدرجہ زیادہ آج واضح ہے، اور انشاءاللہ قیامت تک یہ واضح ہوتا چلا جائے گا۔ بحوالہ سیارہ ڈائجسٹ جلد 2 صفحہ 192۔ مفکر اسلام حضرت مولانا سید ابوالحسن علی حسنی ندوی علیہ رحمہ اعجاز قرآنی کے تعلق سے لکھتے ہیں، ہم اگر غنی ہیں تو اسی قرآن مجید کے خزانۂ عامرہ سے، قرآن مجید کے مطالعے سے کچھ موتی ہاتھ لگ جائیں تو ہم آپ کو پیش کریں۔ یہ انسانیت اور آدم علیہ السلام کے پورے کنبے کے لیے کافی ہے۔ بڑے بڑے فرما رواؤں، سرمایہ داروں اور دولت مندوں کو دینے کے لیے اگر کوئی چیز ہے اور اضافہ کر سکتی ہے، دنیا بدل سکتی ہے، قسمت چمکا سکتی ہے تو وہ قرآن مجید کی بھیک ہے۔ قرآن مجید تحت الثری سے اٹھا کر افلاک وہ ثریا پر پہنچا سکتا ہے، اور جو لوگ اس پر عمل نہیں کرتے ہیں ان کو منہ کے بل گرا دیتا ہے۔ یہی قرآن مجید نے عرب کے خانہ بدوشوں، صحرا نشینوں کو، جن کے پاس پیٹ بھر کھانے کو تھا نہ تن ڈھانکنے کو تھا، کہاں سے کہاں تک پہنچا دیا۔ جو ساربان تھے ان کو جہاں باں بنا دیا، خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ یہی قرآن مجید ہے جس نے عرب کے بدوؤں کو، خانہ بدوشوں کو، جن پر دنیا کو توجہ بھی نہ ہوتی تھی، جہاں باں، جہاں دار اور جہاں آرا بنا دیا۔ انہوں نے قیصر و کسریٰ کے تاج کو پاؤں کے تلے روندا اور ان کے تخت سلطنت پر ایسے بے تکلف بیٹھے جیسے بوریے پر بیٹھتے ہیں۔ بحوالہ قرآنی افادات صفحہ 33۔ مفکر اسلام سید ابوالحسن علی حسنی ندوی علیہ رحمہ اعجاز قرآنی سے متعلق ایک اور جگہ اس طرح لکھتے ہیں، قرآن صرف اپنے الفاظ و ترکیب اور فصاحت و بلاغت کے اعتبار سے معجزہ نہیں ہے
बल्कि वो अपने अल्फाज व तराकीब में भी मौजज़ा है, अपने मानी व मज़ामीन में भी, अपने आला उलूम व मारिफ में भी, मालूमात गैबी और हक़ाइक़ अबदी में भी, अपनी पेश की हुई मजहबी व अखलाक़ी व मुआशरती और मदनी तालीमात में भी, अपने असरात व इनक़लाब में भी, जो इसके एजाज़ कामिल का सिर्फ़ एक पहलू और गोशा है, कोई मुकाबला नहीं हो सका, तो इसके एजाज़ कामिल में क्या मुमासलत हो सकती है। कुरान का इम्तियाज़ खुसूसी और इसके एजाज़ का राज ये है कि वो अल्लाह के इल्म से उतारा गया है और हकीकत में वो इसके इल्म ख़ास का एक मज़हर है। इसलिए इसमें इंसान अपने ज़न्नी व मुश्तबह, नाक़िस व महदूद और खुदा के बख्शे हुए इल्म के साथ क्या मुकाबला कर सकता है। जिस तरह खुदा की और सिफ़ात में इंसान मुमासलत नहीं कर सकता, इसी तरह वो खुदा के इल्म में भी कोई मुकाबला नहीं कर सकता। बहवाला मुताला कुरान के उसूल व मबादी, सफ़ा 45। कुरान करीम के एजाज़ मिरेकल से मुताल्लिक़ प्रोफेसर सैयदा मेहरुन्निसा बख्तियारिया अलैहा रहमा का एक यादगार मलफूज़ भी पेश खिदमत है। फरमाती हैं, कुरान करीम ही वो वाहिद मजहबी किताब है जिसमें तख्लीक़ कायनात, मज़ाहिर कायनात और इंसानी तख्लीक़ का मकसद वाज़ेह तौर पर पेश किया गया है और कायनात में पाए जाने वाली मखलूक़ात मसलन हैवानात, एनिमल्स, नबातात, ऑर्गेनिक सिस्टम, जमादात, इनऑर्गेनिक सिस्टम और दीगर मखलूक़ात, अदर क्रिएशंस से मुताल्लिक़ तफसीलात सादा और आम फहम अंदाज में पेश की गई हैं। इसी तरह इंसानी तख्लीक़ की गर्ज़ व गायत और कायनात की हकीकत और इंसान व कायनात के बाहमी ताल्लुक़ से मुताल्लिक़ तशफ़ी बख्श मालूमात फ़राहम की गई हैं। कुरान करीम को नाजिल हुए तकरीबन 1400 साल गुज़र गए हैं। कुरान करीम का ये एजाज़ है कि इंसानी तख्लीक़ से मुताल्लिक़, कायनात की तख्लीक़ से मुताल्लिक़, मज़ाहिर कायनात से मुताल्लिक़ या दीगर कायनात की तख्लीक़ से मुताल्लिक़ इसकी कोई एक बात भी आज तक गलत साबित नहीं हुई है और क़यामत तक साबित नहीं हो सकती। ये एक ज़िंदा हकीकत है कि कुरान करीम की कोई बात और इसका कोई बयान आज तक गलत साबित नहीं हुआ है। यही नहीं बल्कि ज़माने के गुज़रने के साथ साथ कुरान करीम के बयानात और उसकी मालूमात में इजाफ़ा हुआ है और होता जा रहा है। ये भी एक तारीख़ी हकीकत है कि कुरान करीम की बदौलत इल्म व साइंस ही में नहीं बल्कि तमाम उलूम में तरक्की हुई है और इनकी नई नई ताबीरें सामने आई हैं और बहुत से हक़ाइक़, रियलिटीज़ खुलकर सामने आए हैं जिन पर पर्दा पड़ा हुआ था। असर हाजिर में साइंसी इंकशाफात और इक्तशाफात यानी एजुकेशनल रिसर्च और साइंटिफिक रिसर्च में जो तरक्की हुई है, हत्ता कि इनके जुज़वी मालूमात और तफसीलात फ़राहम हुई हैं, इनका कुरानी बयानात और मालूमात से किसी तरह का टकराव या तसादुम नहीं है बल्कि मुवाफ़क़त और तायीद साबित है। ये कुरान करीम के एजाज़ पर बहुत वाज़ेह दलील और मज़बूत सबूत है। इंसानों की तवील जद्दोजहद और मेहनत व मशक्क़त के बाद जिन साइंसी हक़ाइक़, फैक्ट्स और नताइज, रिज़ल्ट्स तक रसाई हुई है, उन्हें कुरान करीम 1400 साल पहले बहुत वाज़ेह अंदाज में पेश कर चुका है। कुरानी बयानात और कुरानी तालीमात असर हाजिर की तरक्की का सबब हैं। इसका एतराफ़ बिल इत्तफ़ाक़ मुस्लिम और गैर मुस्लिम तमाम स्कॉलर्स को है। मैं अपनी गुफ्तगू को इस शेर पर ख़त्म कर रहा हूँ। कुरान में हो गोता ज़न ऐ मर्द मुसलमान, अल्लाह करे तुझको अता जिद्दते किरदार। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।